गाड्या खाणं चुकले नाही आमचं काय काढून आलं गाडा यायला पाहिजे किंवा घ्या زين تشوفوا خليه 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 يعرف بس معاه تماشا لا يا سر Yaşana mübarek zere Helal vasim dilin Hicazı seferestin Tatkar gamudez ve kaparis Tantane tantata
बापू जिसके जामे तदका गवे से जामे जिस बापू जिसके जामे तदका गवे से जामे नीको गलो से कम नहीं मेरी खुशी ज़हरा मुझ पे तेरी आता हुए ज़हरा कम नहीं मेरी खुशी
और दिवनो आइंदा से भी मजलिस में इतना और जो इतना बड़े एहतराम है मजलिस को शौक और भी मजलिस में ऐसा एहतराम है दिवनो तो मुझसे भी जिक्र लेने को शहर में है करार बहुत खास और सूची की मजलिस में ना तारीख है जनाना दनी में बाकी अलामती और की मजलिस को खुशनसीब दर्ज को ईद दिन ईद जाती लेकिन जब ईद दिन वाली कि बे इंसान को चाहे काम नामाज चाहे और सामा दूसरी चीज चाहे जवान जो की मजलिस को और सुनाने वाला उसी खबर से आइंदा सुसे को तारीख और दिनो या चाहे मनकबरी हो चाहे तकरीर हो और माची कसर का वो उसी को से वो उसी का अगर अमल सोच ना दे इंसान को बड़ी की तसना زوارز مغابروسه زوارز مغابوغاما أبسوس دالشيو تنوي Yo también los niños yo te pulo hasana babiba bulu fazal diana kurena la costa Gezegwe katano motose la musta ni tawa umedio Gezegwe katano motose yashana mata Mustafa
دیگر میرسه جفل بس خدایی رنچن پیغمبری سوسس حسین نایا شیعی این در گمگاما حسین قبول دیر رہنا نایا شیعی امام حسین دیا پویسی کسلوس دن نیولا ولا تقول لشيء ولا تطعين شيئا أن يقول الله تعالى يوم القيامة كذبت وحجرت وحسنت لإنسان دنے چیز کی دعویٰ مبیوس اتق اللہ رفسی کا جہاں اللہ سے ڈرو خدا لشک جھانگ کھو مجلی شیعین درن امام نسی خوے کا کسل نوال اتق اللہ خدا لشک اللہ سے ڈرو تم میرا شیعان نہیں ہے امام علامت یقصون ذکر رسل کی مختصر حدیث میں امام يسلم ولا تطعين لشيء دجيز وعديد دوام مجلس مدى وعدلو كان مسلمان مهنا لك مسلمان دوام مجلس كان شيعان مهنا لك شيعية دوام مجلس كان علي بيت كان قومي وانتحيت مهنا نحافظ القرآن دل دوام مدكرو دو جاو دو دولي الإمام علت بسام بيان الإمام الشيء خدا كان قيامة لله أن يقول الله تعالى يوم القيامة خدا قيامة جعل كانت للإنسان كيون يقول كانت كيون يقول أظن جدا الناس كذبت وحجرت كان الخندا كان فسق فجوري مبتلاسو كريم المرء يبدأ چیز فرمين يقدر جاتا الناس ولكن قل أنا لمحبيكم ومواليكم إمام فلق سلموس ومجيء عليك همسي مجيء شيعي إن لذن النار إن من شيعتنا قد تسلمت قلوبكم إمام حسين بن سلمة ذاك جوانكم هذا لك هذا قرآن करके नाराज रहने से हुसैनी खुदा के कसम नहीं बनता जब तक किरदार हुसैनी पर न उतरे किरदार यज़ीदी को न छोड़े किरदार शिबली को न छोड़े किरदार उमर इब्न साद को न छुए उस वक्त तक नाराज से हुसैनी नहीं बनता हुसैनियत क्या चीज है यंग बयान में से आलम इस्लाम में मौजूद हो चुका है सबसे पहले अपने गिरबान खोल कर देखो हमारी शक्ल सूरत से किरदारों गुफ्तार अक़वाल में हुसैनी जात्री को वाला यहाँ यज़ीदी में हुआ हुसैन बिन रवायत को उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को पूछो हुसैन बिन रवायत को शिब्र इब्न ज़ुलजोशन को पूछो हुसैन बिन रवायत को यजीद वलीद को पूछो हुसैन बिन रवायत को वलीद इब्न अतबा को पूछो हुसैन बिन रवायत उमर साद अल-लारी को पूछो हुसैन कौन है रवायत को यहाँ हुसैन कौन से वसीला बयान कर रहा है हुसैन गुला मैं गुला हुसैन गुला मैं गुला हुसैन ने मंजिल पर गयो मरहूम बादशाह अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम करना जो कोई मैं बाइबिल आस्तियो आल अल्लाह मकामहु को वसल्लु नि खुदा से सिखाना स्पष्टना बुझो नि खुदा से सिखाना स्पष्टना बुझो मुझे दसनी मन से अल्लाह हुसैन क्या है चलाओ तीर जो बेहतर जो तेरी कमान में है चलाओ तीर जो बेहतर जो तेरी कमान में है किसी के आंख में जादू तेरी जबान पे है आंख में जादू तेरी जबान पे है
ताली बजा रहा